रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ नहीं बोला और हर एक शख्स से बेइंतहा मोहब्बत करते थे और लोगों के बीच ऐसा किरदार रखा कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ लोगो, मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूँ, तो आप पर सबसे ज़्यादा जुल्म किया गया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराकर माफ़ कर देते थे। नाज़रीन, आपने अगर पहला पार्ट देख रखा है तो आप जानते ही होंगे कि हमने प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से लेकर पहली वही तक का सफ़र बयान किया था। एक दिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में इबादत कर रहे थे तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का कलाम सुनाया जो पहली वही थी। तो दोस्तों, आज हम इसी हदीस को आगे बढ़ाएंगे। नबूवत मिलने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो कुछ हुआ वो सच में दिल दहला देने वाला था। तो शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गारे हिरा की उस रात ने सब कुछ बदल दिया था। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा इक़रा यानी कि पढ़ो, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल घबरा गया और वो दौड़ते हुए घर आए। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा, मुझे कंबल उड़ाओ, मुझे कंबल उड़ाओ। हज़रत खदीजा ने उन्हें तसल्ली दी और अपने चचाजाद भाई वराका बिन नौफल के पास ले आई। वराका ने सुना और कहा, ये वही है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होती थी। काश मैं जिंदा होता जब तुम्हारी कौम तुम्हें निकालने पर मजबूर करेगी। ये सुनकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान रह गए, क्या ये लोग मुझे निकाल देंगे? वराका ने कहा, हाँ, जो भी हक बात लेकर आया है उसके साथ यही हुआ है। पहले मुसलमान कौन हुए? पहली दावत सबसे करीबी लोगों को दी गई, जिसमें सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाली थी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा, जो सबसे पहले मुसलमान बनी। नंबर 2 पर थे हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, जो दोस्तों में से थे आपके, पहले मुसलमान हुए। नंबर 3 हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु, जो बचपन से रसूलुल्लाह के साथ थे, इन्होंने भी इस्लाम बचपन में ही कबूल कर लिया। चौथे नंबर पर हज़रत ज़ैद बिन हारिथा रज़ियल्लाहु अन्हु, जो ग़ुलाम थे मगर प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपना बेटा माना था। उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की दावत से बहुत लोग मुसलमान होने लगे, जैसे हज़रत उस्मान, हज़रत तलहा और हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु। जब इस्लाम की दावत खुलेआम हुई, दोस्तों, पहले इस्लाम चुपके चुपके फैला, मगर एक दिन अल्लाह का हुक्म आया कि अपने करीबी रिश्तेदारों को डराएं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम को बुलाया और कहा, अगर मैं कहूँ कि एक लश्कर इस पहाड़ के पीछे छुपा है तो क्या तुम लोग मुझ पर यकीन करोगे? सबने कहा, बिल्कुल, आप तो अमीन हो। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें एक अजीम अजाब से डराने आया हूँ। ये सुनकर अबू लहब चिल्लाया, तबाह हो जाओ, क्या इसलिए हमें बुलाया था? और उसके बाद ये आयत नाजिल हुई, तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा। और इसके बाद कुरैश का मुखालिफत और ज़्यादा शिद्दत से शुरू हो गया। मुशरिकीन का जुल्म। इस्लाम के दुश्मन अबू लहब, अबू जहल और दूसरे कुरैशी सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा पर जुल्म ढाने लगे। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को तपती रेत पर लिटा दिया जाता था और उनके सीने पर पत्थर रख दिया जाता था। हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु अन्हु की माँ हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा इस्लाम की पहली शहीद बनी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज के वक्त कैमल की अतरी डाल दी जाती थी, मगर इस्लाम फैलता रहा। मुशरिकीन का बायकॉट। शब अबी तालिब की आजमाइश। जब कुरैश ने देखा कि इस्लाम दिन ब दिन फैल रहा है तो उन्होंने बनु हाशिम और बनु मुतल्लिब यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान पर एक सख्त बायकॉट यानी सोशल बैन लगा दिया। यह बायकॉट शब अबी तालिब के नाम की जगह पर हुआ, जहां मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे उन्हें 3 साल तक अलग कर दिया गया। कोई उनसे लेन देन नहीं करेगा, कोई उनसे शादी नहीं करेगा, कोई उन्हें खाना पानी नहीं देगा। 3 साल तक ये हालत रही। बच्चे रोते थे, लोग पत्ते खाकर गुजारा करते थे। हज़रत खदीजा जैसी अमीर औरत भी इस जुल्म को सहने लगी। जब एक दिन कुरैशी रहम दिल हुए और उन्होंने इस बायकॉट को तोड़ दिया, तब जाकर ये मुश्किल ख़त्म हुई। लेकिन इसके बाद एक और दुख आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आने वाला था, अमल हुज़न यानी गम का साल। शब अबी तालिब से निकलने के बाद एक और बड़ा इम्तिहान आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 सबसे हिमायती एक साथ वफ़ात पा गए। पहले हज़रत अबू तालिब, जो बचपन से उनका साथ देते आ रहे थे। दूसरी हज़रत खदीजा, जो उनका सबसे बड़ा सहारा थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गम में टूट गए। ये साल अमल हुज़न कहलाए, यानी कि गमों का साल। कुरैश और भी ज़्यादा शिद्दत से जुल्म करने लगे। ताइफ का दर्दनाक सफ़र। जब मक्का में जुल्म हद से बढ़ गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ग़ुलाम हज़रत ज़ैद के साथ ताइफ गए ताकि वहाँ के लोगों को इस्लाम के बारे में बताएं। लेकिन ताइफ के लोगों ने
نہ صرف انکار کیا بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق بھی اڑایا۔ شرارتی لڑکوں کو پیچھے لگا دیا جنہوں نے پتھر مار کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک کو خون سے لت پت کر دیا۔ اتنا ظلم ہونے کے باوجود جب فرشتے آئے اور کہا کہ اگر آپ چاہیں تو ان لوگوں کو تباہ کر دو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ہو سکتا ہے کہ ان کی آنے والی نسلیں اسلام قبول کر لیں۔ سوچو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے صبر والے اور لوگوں کو معاف کرنے والے تھے۔ ناظرین، اسی دکھ بھرے وقت میں اللہ نے ایک عظیم معجزہ دکھایا، اسراء والمعراج، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات سے مسجد الحرم سے مسجد الاقصیٰ اور مسجد الاقصیٰ سے آسمانوں کی طرف سفر طے کیا۔ یہ ایک بڑی نشانی تھی۔ اس پر ایک تفصیلی ویڈیو ہم بنا چکے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ مدینہ کا راستہ کھولنے والے اہم واقعات۔ جب مکہ میں کوئی سننے کو تیار نہیں تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے دنوں میں مختلف قبیلوں سے ملتے تاکہ کوئی اسلام کا حمایتی بن سکے۔ اس دوران مدینہ کے کچھ لوگ مسلمان ہوئے۔ پہلی اغوا کے عہد 12 لوگ اسلام ہوئے اور دوسری اغوا کے عہد 70 لوگ ایمان لائے، اور انہوں نے کہا اگر آپ مدینہ آئیں تو ہم اپنی جانوں کی طرح آپ کی حفاظت کریں گے۔ یہ تھا مدینہ کا دروازہ۔ مشرکین کی سازش، ندوہ کا خوفناک پلان۔ جب قریش نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اثر بڑھتا جا رہا ہے تو انہوں نے دارالندوہ، جو ان کی کاؤنسلنگ ہال تھی، اس میں ایک خوفناک پلان بنایا کہ کوئی کہنے لگا کہ انہیں قید کر دو اور کوئی بولا کہ ان کو شہر سے نکال دو۔ ابو جہل نے کہا ہر ایک قبیلے سے ایک آدمی بھیجیں اور سب مل کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل کر دیں تاکہ بنو ہاشم کسی ایک قبیلے سے بدلہ نہ لے سکے۔ یہ پلان طے ہو گیا، لیکن اللہ نے ان کے پلان کو ناکام کر دیا۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ اللہ نے ہجرت کا حکم دے دیا ہے، آج رات مشرکین آپ کو قتل کرنے والے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا میری جگہ تم یہ چادر اوڑھ کر سو جاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پتا تھا کہ یہ جان کا خطرہ ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی جان قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ قریش نے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیا، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنا دکھے سورہ یاسین کی کچھ آیتیں پڑھ کر نکل گئے اور اللہ نے ان کی آنکھیں بند کر دی۔ جب وہ لوگ اندر گئے تو دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بلکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سو رہے تھے۔ غصے سے پاگل ہو کر قریش نے ان کا پیچھا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر غار ثور کی طرف نکل پڑے۔ قریش نے چاروں طرف تلاشی کی اور وہ غار ثور کے بالکل قریب آ گئے تھے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ گھبرا گئے، یا رسول اللہ اگر ان کی نظر نیچے پڑ گئی تو ہم پکڑے جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی، گھبراؤ مت، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اور پھر اللہ نے معجزہ دکھایا، ایک مکڑی نے جالہ بن دیا اور ایک کبوتر نے انڈے دے دیے۔ قریش نے دیکھا اور سوچا کہ یہاں کوئی نہیں ہو سکتا اور واپس چلے گئے۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی طرف بڑھ رہے تھے تو قریش نے ان کے سر پر انعام رکھا تھا۔ ایک مشرک سراقہ بن ملک نے ان کا پیچھا کیا۔ جیسے ہی سراقہ قریب گئے اس کے گھوڑے نے گرنا شروع کر دیا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ عام سفر نہیں، اللہ کا حکم ہے، اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ آخر وہ عظیم منظر آ گیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں داخل ہوئے اور لوگ ترانے گنگنا رہے تھے۔ اسلام ایک نئے دور میں داخل ہو چکا تھا۔ ناظرین، یہ تھا نبوت سے مدینہ تک کا سفر، ظلم، صبر اور معجزہ، اور اللہ کی مدد، ایک لاجواب داستان۔ سوچو اسلام ایسے نہیں پھیلا، اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت مشکلوں کا سامنا کیا۔ ہمیں چاہیے کہ رسول اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے راستے پر چل لیں۔ کیا پہلے سے ہی رسول اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ساری باتیں جانتے تھے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور تیار ہو جائیے اس کے اگلے پارٹ کے لیے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔